अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम एक निहायत ही मुजर्रब, आजमूदा और रूहानी अमल के बारे में बात करने जा रहे हैं। एक ऐसा अमल जो दिलों को सुकून देता है, परेशानियों को ख़त्म करता है और इंसान को अल्लाह के करीब ले जाता है। और वो अमल है पीर के दिन पढ़े जाने वाला दरूद पाक, उसबू शरीफ का ख़ास वजीफ़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजता है, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सोचें, सिर्फ एक दरूद और 10 रहमतें। तो जो बंदा कसरत से दरूद पढ़ता है, अल्लाह उसकी मुश्किलात खुद आसान फरमा देता है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अल्लाह तबारक व तआला ने जब इस चीज़ का हमें बता दिया कि कुरान मजीद आपके लिए शिफा है, मोमिनों के लिए इसमें शिफा रखी है, तो जब हम इस कुरान के साथ ताल्लुक़ जोड़ेंगे, नेक लोगों के साथ जब ताल्लुक़ जोड़ेंगे, नेक अल्लाह के वलियों के साथ जब ताल्लुक़ जोड़ेंगे, उनके तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे, उनके आमाल को अपनी ज़िंदगी में लेके आएंगे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रूर हमारी परेशानियों को, मुसीबतों को और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो भी हमारी हाजात होंगी उन्हें ज़रूर पूरा फरमाएगा। पीर के दिन का ये वजीफ़ा है, औराद है, अमल है। पीर का दिन खुद भी एक बाबरकत दिन है। ये वो दिन है जिस दिन नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत हुई और इसी दिन आप पर वही का आगाज हुआ। लिहाजा पीर के दिन इबादत करना और ख़ास तौर पर दरूद शरीफ पढ़ना बहुत ज़्यादा फजीलत रखता है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें मौका दिया, ज़िंदगी दी कि हम इन मौके को गनीमत जाने। अपनी ज़िंदगियों के अंदर जो परेशानियां हैं, जो हमारे घर के अंदर बेसुकूनी है, बीमारी है, मोहब्बत नहीं, आपस में ना इत्तफाकी है, इंशाअल्लाह ये सब ख़त्म होगी। अगर आप फजर के बाद या इशा के बाद इस अमल को पढ़ेंगे, सुनेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप जब बाकायदगी से अमल करेंगे तो आपकी हर मुश्किल आसान हो जाएगी, दिल को सुकून मिलेगा, रिज़्क में बरकत होगी, बीमारियां दूर होंगी, घर में मोहब्बत और सुकून आता है और सबसे बड़ी बात अल्लाह की रहमत शामिल हाल हो जाती है। याद रखें, ये वजीफ़ा, ये अमल कोई जादू नहीं बल्कि अल्लाह से ताल्लुक़ मजबूत करने का ज़रिया है। यकीन के साथ पढ़ें, गुनाहों से बचने की कोशिश करें, नमाज की पाबंदी करें, फिर जाकर असल फ़ायदा हासिल होगा। तो नाज़रीन कराम, विर्द रोज़े दो शुंबा यानी पीर के दिन का जो विर्द है, अमल है, वो आपके सामने पढ़ने लगे हैं। इंशाअल्लाह आप भी इसे पढ़ना, इसका बहुत ही फ़ायदा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हलीमुर रहीम। अल-फ़आलुल लतीफ़ुल वलियुल हमीदुस सबूरुर रशीद। अर्रहमानु रब्बि अज़िकनी मिन बरदि हिल्मिका अलय्या मा अब्तहिजु फ़ी अवालिमी फ़ला अशहदु फ़िल कौनि इल्ला मा यक़्तदी सुकूनी व रिज़ाई फ़इन्नकल हक़्क़ु व अम्रुकल हक़्क़ व अंतल हकीमुर रहीम। रब्बि अशहिदनी मुतलक़ फ़ाइलियतिका फ़ी कुल्लि मफ़ऊलिन
في كل مفعول حتى لا أرى فاعلا غيرك لأكون مطمئنا تحت جريان أقدارك منقادا لكل حكم وجودي عيني وغيبي وبرزخي يا نافخ الروح أمره في كل عين اجعلني منفعلا في كل حال لما يحولني عن ظلمات تكويناتي وامحق فعلي وفعل الفاعلين في أحدية فعلك وتولني بجميل حميد اختيارك لي في جميع توجهاتي وأفني مني إرادتي وصبرني وصددني وارحمني واصبحني باللطف والعناية بمعية خاصة منك وحققني بقربك الذي لا وحشة معه يا رحمن يا سلام والحمد لله رب العالمين آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ تو جی ناظرین، آج ہم آپ کے سامنے پیر کے دن کا، سوموار کے دن کا ورد پڑھا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت میرا پڑھنا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہماری جو بھی پریشانیاں ہیں، جائز حاجات ہیں، پریشانیوں کو دور فرمائے، ہماری حاجات کو پورا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمارے گھر کے اندر بے سکونی ہے، اس بے سکونی کو ختم فرمائے۔ گھر کے اندر ہمارے محبت ہی محبت پیدا فرمائے، نا اتفاقی نا چاکی کو ختم فرمائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں درود شریف کی محبت عطا فرمائے، ہماری تمام مشکلات کو آسان فرمائے، ہمیں دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی روحانی مسئلہ ہے، کوئی بھی آپ کو روحانی مسئلہ ہے، آپ ہمارے نمبر جو واٹس ایپ پر شو ہو رہا ہے آپ کی اسکرین پر واٹس ایپ کریں، انشاءاللہ جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا قرآن و سنت کے مطابق اسے حل کیا جائے گا۔ یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں پیدا فرمایا، ہمیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی امت میں مبعوث فرمایا، ہمیں کلمہ نصیب فرمایا۔ ہمارے گھر کے اندر، کسی کے بھی گھر کے اندر جب بے سکونی ہے، اتفاق نہیں، ناچاکی ہے، تو وہ گھر نہیں بلکہ قبرستان لگتا ہے۔ تو اللہ رب العزت سے بس یہی دعا کیا کریں کہ اللہ رب العزت ہمارے گھر میں برکتیں پیدا فرمائے، نا اتفاقی کو، ناچاکی کو ختم فرمائے۔ اور سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اپنی زندگی کے اندر آپ اخلاص کو پیدا کریں، یقین کو پیدا کریں، جو بھی عمل کریں اخلاص کے ساتھ، خالص نیت ہو، یقین کامل ہو کہ جو کچھ بھی میں پڑھوں گا، سنوں گا، کروں گا، اللہ رب العزت ہی اس کا فائدہ دینے والی ذات ہے۔ یقین کریں کہ جب ہم اللہ پر بھروسہ رکھتے ہوئے، اللہ کا پر یقین رکھتے ہوئے جب عمل کریں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت جو بھی ہمارے مسئلے مسائل ہوں گے اللہ رب العزت انہیں دور فرما دے گا۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ کو بھی کوئی مسئلہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ہیلے وسیلے بھی بنائے ہیں، جادو، جنات، کوئی بھی مسئلہ ہے آپ کو پسند کی شادی کا، انشاءاللہ آپ ہمیں واٹس ایپ کریں، ہم سے رابطہ کریں، آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا قرآن و سنت کے مطابق انشاءاللہ حل کیا جائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔